تو لوگ بھی کہتے ہاں بھائی اب منبر رسول پر بیٹھ گئے، اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کی یہ بات بھی ہم نے پکڑ لی پورے مضبوطی سے کہ وارث علماء ہیں. تو اب جو اس منبر رسول پر بیٹھ کر ہم جو بولتے ہیں تو وہ لوگوں کے بارے میں ہی ہوتا ہے. ہم اپنے مقتدیوں کے بارے میں بولتے ہیں، اپنے آس پاس بسنے والے لوگوں کے بارے میں، جو ادھر ادھر ہو رہا ہے، بازار میں ہو رہا ہے، جو لاہور میں ہو رہا ہے، کراچی میں ہو رہا ہے، اس پر بھی ہم اپنا ایک رائے پیش کر رہے ہوتے ہیں. کوئی انفرادی شخص بھی ہو سکتا ہے، تو اس کو بھی ہم اپنے ذہن میں رکھ کر نام کبھی لیں گے کبھی نہیں لیں گے، لیکن اس پر ہم وہ کہتے ہیں جس کے ہاتھ میں ہتھوڑا ہو، جس کے ہاتھ میں ہتھوڑا ہو تو پھر اس کو ہر جگہ کیل ہی نظر آتا ہے. ہتھوڑے اور کیل کی دوستی آپ کو معلوم ہے؟ ہتھوڑے اور کیل کی دوستی کیا ہوتی ہے؟ کیا ہوتی ہے؟ ہتھوڑے اور کیل کی دوستی کس قسم کی ہوتی ہے؟ میں اس لیے توقف کر رہا ہوں، آپ خود سوچیں کیا کس قسم کا ان کا ایک رشتہ داری کس قسم کی ہوتی ہے؟ ہتھوڑے اور کیل ادا ہتھوڑے ऐं कोके जी ताल्लुक ऐं दोस्ती रिश्तेदारी कहिड़े क़िस्म जी हूंदी आहे? इहा हूंदी आहे त हथोड़ो कोके जे मथां वॼंदो आहे, ठा जिते बि नज़र अचे, बाबा हे ॿाहिरि निकिरी आयो कोको, बाबा किथे आहे हथोड़ो, वारो कर. समझो था न था समझो? हमारी दोस्ती जो है मिंबर रसूल पर बैठकर वो हथौड़े वाली अंदाज तो हमारा नहीं होगा. मैं अपने आप को कह रहा हूं, शायद मेरा हो. अब लोग जो हैं ये सारे कील नजर आ रहे हैं. अब तो ये हथौड़ा हाथ में आ गया और दिमाग मेरे इस खोपड़ी में कितना है, मैं तो कह रहा हूं कि मेरा दिमाग फुल है. जिस तरह वो गाड़ी का टैंक फुल होता है, भाई इसमें 45 लीटर पेट्रोल आ गया, अब तो भाई लाहौर तक खींचे रखो. भाई इसमें 100 लीटर आ गया, अब तो भाई बात ही कुछ नहीं, फिक्र ही नहीं. मैं सोच रहा हूँ कि मेरा ये भेजा खाली नहीं है. मैंने इतनी पगड़ी जो बांधी हुई है अपनी खोपड़ी पे, इसमें पूरा एक आलीशान किस्म का दिमाग भरा हुआ. ये मेरा गुमान है. अब हकीकत क्या है ये कौन फैसला करेगा? इन बेचारों को तो इजाजत है नहीं कि मुझे चैलेंज कर सके, क्योंकि मैं मिंबर रसूल पर बैठा. तो वो जब मिंबर रसूल पर आ गया तो भाई तुमने मिंबर रसूल की बेहुरमती कर दी. माफ कीजिएगा, मैं अपने आप से बात कर रहा हूं, आपको नहीं अर्ज कर रहा. गुजारिश ये है कि हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के जहन में वो क्या चीज थी कि आपने जब फरमाया कि मेरे वारिस हैं, यानी जिस तरह मैं बैठकर गुफ्तगू फरमाता हूँ, शायद ये आपके जहन में हो, वो खुद जानते हैं और अल्लाह जानता है. शायद उसके जहन में ये हो कि जिस तरह हम बैठकर बड़े निफासत से, नरमी से, शफकत से गुफ्तगू करते हैं और लोगों को की भलाई की बात करते हैं, शायद ये उनके तस्वर में हो. शायद ये तस्वर हो कि जो हम बैठते हैं तो बड़ी मुख्तसर गुफ्तगू करते हैं, इतना लंबा नहीं बोलते. शायद ये तस्वर हो. शायद ये तस्वर हो कि जिस तरह हम माफ़ कर देते हैं उलमा भी ऐसे होंगे. शायद ये तस्वर हो कि जिस तरह हम बेयारो मददगार लोगों की खिदमत करते हैं, हो सकता है. आप खुद सोचते जाएं ना, वो आपके ज़हन में क्या आता है. शायद ये तस्वर हो कि जिस तरह हम मेज़बानी मेहमानों की करते हैं. शायद ये तस्वर हो जिस तरह हम हाथों में झाड़ू पकड़ लेते हैं और घर का झाड़ू सफाई का काम हो रहा हो. शायद ये तस्वर हो कि जिस तरह जंगल में जाते हैं, लकड़ियां ले आते हैं. अबुल हसन खरकानी से बू अली सीना मिलने गए थे, तो बू अली सीना सैदी कहता है, शायद आप खुद पढ़कर देखें, बोस्ता में होगा. कहते मैं जब गया मैंने उस शख्स को देखा कि वो दीवार पर बैठा हुआ खुद ईंटें चुन रहा था. हालांकि अबुल हसन खरकानी तो इस सिलसिले के बड़े मशहूर बुजुर्ग गुजरे हैं. कहते मैंने उनको देखा कि वो अपनी दीवार पर चढ़कर ईंटें चुन रहा था. यह है. और हमारे पीर कुरैशी रहमतुल्लाह ताला अलैह से कोई हाथ मिलाता था तो उसके हाथ को टटोलते थे
اور پھر وہ جب ہاتھ سخت ہوتا تھا تو خوش ہوتے تھے کہ بھئی یہ محنت کرنے والا بندہ ہے. اب ہمارے ہاتھ کی صورتحال کیا ہے؟ کتنا سخت ہے اور کتنا کام کیا ہے، کیونکہ ہاتھ تو استعمال کیا ہی نہیں ہے، ہم نے تو صرف زبان چلائی ہے اور گلے کو چلایا ہے. اور گلا چل چل کے وہ اتنا وہ کڑک آواز ہو گئی ہے، اس میں ایک خاص قسم کا پچ ہے اور لے ہے جو ایک تسلسل کے ساتھ یوں پھیل جاتی ہے. ہم کو سکون مل جاتا ہے کہ بھائی اتنا، یعنی کہ یہ ہوگا تصور. آپ کا کیا خیال ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام؟ کچھ نہ کچھ تو ہوگا نا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ذہن میں. یہ سوچیے، یہ ایک اور بات آپ کے ذہن میں ہے. یہ دو سوال ہو گئے. ایک تو علم کی معنی دیکھنی ہے، میں بھی ضرور دیکھوں گا انشاءاللہ. آپ نے اچھی طرح ڈکشنری کھول کے چیک کرنا ہے کہ وہ علم ہے کیا، کس بلا کا نام ہے، یہ دیکھنے کی ضرورت ہے. دوسری بات یہ عرض کی جا رہی ہے، میری بات طویل ہو رہی ہے، بہت معذرت ہے. اور